बिजली के बिलों में सुपर टैक्स के खिलाफ आज फिर एहतजाज। डिवीजन भर में आवाम घरों से बाहर निकल आई, सड़कें मैदानी जंग बन गई। फैसलाबाद में LQM का एहतजाज। जिला कौंसिल चौक से फेस्को हेडक्वार्टर तक रैली निकाली गई। डंडा बरदार खवातीन ने फेस्को ऑफिस पर धावा बोल दिया। मुजाहिरीन फेस्को दफ्तर में दाखिल हो गए। हल्का NA 108 की मसाजिद में बिजली के बिलों के टैक्सेस निकालने के ऐलानात। शहरियों की बड़ी तादाद फेस्को के दफातर पहुंच गई। नाजिमाबाद डिवीजन में अमले का FPA निकालने से इनकार, आवाम सरापा एहतजाज बन गई। NA 108 में गुज़श्ता रोज टैक्सेस निकलने के ऐलानात ने हंगामा खड़ा कर दिया। शहरियों की कसीर तादाद बिजली बिलों से टैक्स निकलवाने नाज़िमाबाद डिवीजन, गुलाम मोहम्मदाबाद डिवीजन और पीपल्स कॉलोनी डिवीजन समेत दीगर फेस्को दफातर पहुंची, मगर फेस्को अमले ने FPA निकालने से इनकार कर दिया, जिस पर शहरियों ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। सड़कों की बहाली और तामीर के लिए पंजाब हुकूमत का इक़दाम। M3 मोटरवे समंदरी इंटरचेंज था शहर दोरैया रोड मंसूबे को हतमी शक्ल दे दी गई। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट अब्दुल्ला खान सुंबल की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें रोड सेक्टर की 21 तरक्याती स्कीमों के लिए 27 अरब 54 करोड़ रुपए से ज़ायद की फंड्स की मंजूरी दी गई। M3 मोटरवे समुद्री इंटरचेंज था समुद्री शहर दोरैया रोड की तमीर के लिए 1 अरब 66 करोड़ 58 लाख रुपए की क्लियरेंस दे दी गई। फैसलाबाद में मुख्तलिफ रोड्स की बेहतरी बहाली के लिए 1 अरब 22 करोड़ 23 लाख रुपए देने की मंजूरी दे दी गई, जबकि पब्लिक सेक्टर मुलाजमीन की इस्तेदाकार में इजाफे के लिए 1 अरब 73 करोड़ 23 लाख की भी मंजूरी दी गई। अजलास में सेक्रेटरी PND डॉक्टर मोहम्मद सोहेल अनवर चौधरी, मेंबरान PND बोर्ड और मुतल्लिका सेक्टर्स के अफसरान शरीक हुए। आगे बढ़े और आपको बताएं, दरियाए चनाब में जंग के मुकाम पर पानी की मिकदार फिर बढ़ गई। पानी की आमद 88,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। ज़ेर-ए-आब इलाकों में मसाइल भी जूं के तू हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के इमदादी पैकेज में इजाफा कर दिया। जाम भाग अफराद के वरिसा को 10 लाख रुपए, इंतहाई जख्मी 3 लाख, जबकि शदीद जख्मी को 1 लाख रुपए देने की मंजूरी दे दी गई। फैसलाबाद में कातिल मच्छर के हमलों में तेजी। लाइट अस्पताल में ज़ेर इलाज 25 साला सुबहान में डेंगू वायरस की तस्दीक हो गई। मुतासरा मरीज मिलर टाउन फैसलाबाद का रिहायशी है। रवा साल अलाइड अस्पताल में 17, जबकि जिला भर में तकरीबन 23 मरीज रिपोर्ट हो चुके हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, टोबा टैक्सिंग जिला इंतजामिया की नाअहली का मुंह बोलता सबूत। मुख्तलिफ इलाकों के शहरी पानी जैसी बुनियादी जरूरत से महरूम हैं। टोबा टैक्सिंग मोहल्ला बख्शी पार्क में फिल्टर प्लांट तो बना दिया गया, मगर इंतजामिया की गफलत की वजह से मोहल्ला बख्शी पार्क, गौशाला, कमाल चौक और सरहंद कॉलोनी के मकीनों को साफ पानी मुयस्सर न हो सका। शहरियों का कहना है फिल्टर प्लांट होने के बावजूद साफ पानी लेने के लिए दूर जाना पड़ता है। शहरियों का कहना है कि साफ पानी किसी नेमत से कम नहीं। लाखों रुपए की लागत से बना फिल्ट्रेशन प्लांट इंतजामिया की अदम तजाही के बाहिस 3 माह में तबाह हो गया। जो उनका फिल्टर बनया 2 महीने लगातार ਇਹ ਚੱਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੀਆਂ ਟੂਟੀਆਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇਹਦੀ ਟੈਂਕੀ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਈ। ਰੈਗੂਲਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਤੇ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਵਾ। शहरियों का मजीद कहना था कि हम गरीब लोग हैं, पानी खरीद कर नहीं पी सकते। जिला इंतजामिया से गुजारिश करते हैं प्लांट को जल्द से जल्द ठीक किया जाए ताकि इलाका मकीन साफ पानी पी सकें। कैमरामैन उसामा महमूद के हमरा उसामा यासीन, सिटी 41, टोबा टैक्सिंग। और यहाँ आपको बताएं, हुकूमत की जानिब से पब्लिक ट्रांसपोर्ट मालिकान के लिए बड़ा रिलीफ। मुसाफिर गाड़ियों के टैक्स में 100% से ज्यादा की कमी कर दी गई। बाकी हुकूमत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के सालाना टोकन टैक्स पर आयद इनकम टैक्स में कमी कर दी, जिसकी मंजूरी तरमीमी सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए दी गई। किराया पर चलने वाली कारों और दीगर मुसाफिर गाड़ियों के टैक्स में 100% से जायद कमी की गई। रवा माली साल के दौरान 4 या इससे जायद मुसाफिरों की कैपेसिटी वाली गाड़ी का फी सीट टैक्स 1000 रुपए से कम करके 375 रुपए और 20 सवारियों से जायद नॉन AC बस पर टैक्स फी सीट 2500 रुपए से कम करके 1500 रुपए कर दिया गया है। इसी तरह एयर कंडीशनर ट्रांसपोर्ट का टैक्स फी सीट 4000 रुपए से कम करके 1500 रुपए कर दिया गया। गाड़ी मालिकान की जानिब से टैक्सेस में कमी के हुकूमती फैसले को सराहा जा रहा है। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ उमैर अजमत, सिटी 41, फैसलाबाद। आगे बढ़े और आपको बताएं, FIA टैक्स चोरों के खिलाफ मुतहरिक हो गई। फैसलाबाद की 3 खवातीन मनी लॉन्ड्रिंग और टैक्स चोरी में मुलव्वस। FIA ने 3 खवातीन समेत 5 अफराद की जायदादों का रिकॉर्ड FTA से तलब कर लिया। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने एक बार फिर इंसाफ आफ्टरनून स्कूल प्रोग्राम फाल कर दिया। स्कूलों में शाम की क्लासेस में दाखिला मुहिम शुरू करने की हिदायत कर दी गई। छुट्टियों के दौरान लीगी हुकूमत ने इस प्रोग्राम को रोक दिया था। आगे बढ़े और आपको बताएं, तालीम के मैदान से अहम खबर। फैसलाबाद के 7 सरकारी कॉलेजेस के लिए इजाफी फंड जारी कर दिए गए।
گورنمنٹ گریجویٹ کالج امن آباد کے لیے 20 لاکھ کے فنڈز جاری کیے گئے، جبکہ گورنمنٹ گریجویٹ کالج ستیانہ روڈ فیصل آباد کے لیے 18 لاکھ کے اضافی فنڈز جاری ہوئے۔ گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار گرلز مدنی چوک فیصل آباد کے لیے 18 لاکھ، گریجویٹ کالج فار وومنز پیپلز کالونی کے لیے 59 لاکھ جاری کیے گئے، جبکہ گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار وومن سرگودا روڈ کے لیے 18 لاکھ، گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج کوٹ کے لیے 19 لاکھ جاری ہوئے۔ اسی طرح گورنمنٹ گریجویٹ کالج فار وومن سمندری کے لیے 61 لاکھ کے فنڈز جاری کیے گئے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں محکمہ سوئی گیس کے ڈیلی ویجز ملازمین کے لیے اچھی خبر۔ ایس این جی پی ایل نے ڈیلی ویجز ملازمین کی کم از کم تنخواہ میں اضافہ کر دیا۔ ماہانہ اجرت 21,320 روپے سے بڑھا کر 25,000 روپے کر دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر کے خلاف غیر قانونی احتجاج اور گالیاں دینے کا الزام، پنجاب امپلائیز سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوشن لاہور کا ڈاکٹر ساجد رشید کو نوٹس۔ فیصل آباد سوشل سیکیورٹی ہسپتال سوسا روڈ پر تعینات ڈاکٹر ساجد رشید کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت انکوائری شروع کر دی گئی۔ رانا غلام محمد آباد نے ناقص کارکردگی میں سب کو پیچھے چھوڑ دیا، سب سے زیادہ جرائم کے ساتھ فیصل آباد بھر میں سر فہرست آ گیا۔ روزانہ اوسطاً 10 ڈکیتی اور راہزنی کی وارداتیں رپورٹ ہونے لگیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے سائلین کے لیے سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات، جنگ سمیت تمام اضلاع کے عدالتی حدود میں اے ٹی ایم مشینوں کی تنصیب کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ این 108 عمران خان کے کاغذات نامزدگی منظور، الیکشن اپیلیٹ ٹریبیونل میں کاغذات مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ اپیلیٹ ٹریبیونل نے عمران خان کو انتخاب میں حصہ لینے کی اجازت دے دی۔ ریٹرننگ آفیسر نے نون لیگ کے اعتراض پر عمران خان کے کاغذات مسترد کیے تھے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں فیصل آباد ضلع انتظامیہ ڈینگی کے خلاف متحرک ہو گئی۔ ضلع بھر میں ڈینگی کے حوالے سے 650 سے زائد ہاٹ اسپاٹس کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈینگی سرویلنس کے دوران 143 ایف آئی آر درج ہوئی، 13 مقامات کو سیل کیا گیا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں جنگ میں ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کا چناب کالج کا دورہ۔ تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ نئے تعینات ڈپٹی کمشنر نے پرنسپل کالج مہدی شاہ اور دیگر فیکلٹی سٹاف سے میٹنگ کی اور کالج کے مسائل بارے بات چیت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے کوالٹی آف ایجوکیشن کو بہتر کرنے کے لیے مزید بلاکس بنانے، ہارس رائڈنگ سکول کو جلد شروع کروانے اور ٹول پلازا تعلیمی اداروں سے دور شفٹ کروانے پر تبادلہ خیال کیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ کالج میں طلباء و طالبات کو ہر قسم کی تعلیمی سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ میں تو جناب یہ کہوں گا کہ ہم کمپیٹ کر رہے ہیں، کمی کی بات میں نہیں کر سکتا، چونکہ میرے سے پہلے جو ڈپٹی کمشنر یہاں پہ رہے ہیں انہوں نے سب نے اپنی اپنی کنٹریبیوشن دی ہے، تو میں تو اس کہہ سکتے ہیں کہ آپ اس امیج کے ساتھ اور اس عہد کے ساتھ ہوں کہ میں نے یہاں پہ مزید بہتری لے کے آنی ہے جی۔ دوسری جانب جنگ میں ترقیاتی منصوبوں پر کتنا کام ہوا، کتنا کام باقی ہے اور کس منصوبے کے فنڈز نہیں ملے، جبکہ کس منصوبے پر کام سست روی کا شکار ہے۔ ڈپٹی کمشنر جنگ نے اجلاس کے دوران تمام متعلقہ ترقیاتی منصوبوں کی تفصیلات مانگ لیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کا کہنا تھا کہ شہر میں ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ تعلیمی اداروں میں معیاری تعلیم فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ کیمرہ مین علی عباس کے ساتھ وسیم عزیز، CT 41 جنگ۔ دوسری جانب چنیوٹ میں نئے تعینات ہونے والے ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید نے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر سے بریفنگ لی۔ ٹریفک پولیس کا ضلع کونسل سے کچہری روڈ سمیت شہر کی مختلف شاہراہوں پر آپریشن کلین اپ، لالپور پولیس کمپلیکس کے باہر لگی رکاوٹیں بھی ہٹا دی گئیں۔ CTO میاں محمد اکمل کہتے ہیں تمام شاہراہوں پر ٹریفک روانی کو مکمل بحال کیا جائے گا۔ PTO فیصل آباد میاں محمد اکمل کی ہدایت پر سٹی ٹریفک پولیس نے شہر بھر میں آپریشن کلین اپ شروع کروا دیا ہے۔ CTO کہتے ہیں آپریشن کلین اپ کے تحت تمام اہم شاہراہوں سے رکاوٹیں اور تجاوزات ہٹائی جائیں گی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں نظریہ پاکستان فورم کی جانب سے نظریہ پاکستان ہال میں یوم آزادی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مولانا زاہد قاسمی، سابق صدر FCCI محمد نواز، ایگزیکٹو ممبر چیمبر آف کامرس نے شرکت کی۔ نظریہ پاکستان ہال میں یوم آزادی کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ محمد ارشد قاسمی نے نظریہ پاکستان فورم فیصل آباد کی جانب سے یوم آزادی کے سیمینار کا اہتمام کیا۔ نعت رسول سے سیمینار کا آغاز کیا گیا۔ مولانا زاہد قاسمی، سابق صدر FCCI محمد نواز، ایگزیکٹو ممبر چیمبر آف کامرس، راؤ سکندر اعظم عبدالوحید اور راؤ سکندر اعظم اور مولانا محمد ریاض کھڑے نے یوم آزادی کے حوالے سے تقریر کی۔ یہ جو تصاویر لگی ہوئی ہیں اس حال میں، اور اس حال میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ اس حال میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ 75 سال پہلے یہ ملک
किस तरह इन लोगों ने हमें लेके दिया। ये तस्वीर बताती हैं उन मशाहिर की जिन्होंने ये मेहनत की। सेमिनार में तलबा ने यौम आज़ादी के हवाले से मुख्तलिफ तकरीरें की। जब लोगों ने दरियाफ़त किया कि आपने रियासत बना ली है पाकिस्तान, इसका कानून क्या होगा, आइन क्या होगा, तो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो फरमाया वो तमाम, मेरी बेटियां भी आगाह हैं, बेटे भी आगाह हैं, अहले इस्लाम भी आगाह हैं। कायद ने फरमाया कि अहले इस्लाम पाकिस्तान के लिए कानून जो था वो बन चुका है 14 सदियां पहले। हमारा मुकम्मल कवानीन जो है वो कुरान और सुन्नत के ताबिया होंगे और कुरान और सुन्नत ही हमारा आइन होगा। नज़्र पाकिस्तान के तारीखी वाक़यात और यौम आज़ादी हासिल करने के लिए कौमी हीरोज़ की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया गया। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ सल्जा लियाकत, सिटी 41 फैसलाबाद।